नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। मुल्क और रियासत के मौजूदा हालात किसी से पोशीदा नहीं, जहां मुसलमानों को आए दिन मुख्तलिफ बहानों से निशाना बनाया जा रहा है और आईन हिंद में दिए गए अक़लियतों के बुनियादी और मजहबी हुकूक़ पर मुनज़्ज़म अंदाज में ख़दगन लगाने की कोशिशें जारी हैं। बिलख़ुसूस मदारिस इस्लामिया को कमज़ोर और बदनाम करने की साजिशें तशवीशनाक हद तक बढ़ चुकी हैं। ऐसे नाजुक हालात में मिल्लत की रहनुमाई और मुअस्सर लाए अमल वक्त की अहम ज़रूरत बन चुके हैं। इन्हीं हालात के पेश नज़र जमीयत उलमा कर्नाटक की जानिब से 2 फरवरी 2026 बरोज़ पीर सुबह 10 बजे मदरसा उलूम शरिया शारजापुर बेंगलुरु में एक अज़ीमुश्शान इजलास आम बउन्वान तहफ़्फ़ुज़ दीन व मदारिस इस्लामिया मुनक़्क़िद किया जा रहा है। इस तारीख़ी इजलास में जमीयत उलमा हिंद के सदर अमीरुल हिंद मौलाना सैयद अरशद मदनी कलीदी ख़िताब फरमाएंगे। इजलास में जनरल सेक्रेटरी मुफ्ती सैयद मासूम साक़िब, जमीयत उलमा कर्नाटक के सदर मौलाना अब्दुल रहीम रशीदी और जनरल सेक्रेटरी मुहिबुल्लाह खान अमीन भी खुसूसी तौर पर शरीक होंगे। इजलास के ज़िम्मेदारान ने बिरादरान इस्लाम से पुरज़ोर अपील की है कि वो कसीर तादाद में शिरकत करके इस तारीख़ी इज्तिमा को कामयाब बनाएं और दीनों मदारिस के तहफ़्फ़ुज़ में अपना किरदार अदा करें। कर्नाटक हुकूमत ने रियासत भर में गिग वर्कर्स को समाजी तहफ़्फ़ुज़ और दीगर सहूलतें फ़राहम करने के लिए 16 रुकनी वेलफेयर बोर्ड तश्कील दिया है। गिग वर्कर्स वो अफराद होते हैं जो मुस्तकिल मुलाज़मत के बजाय ऐप्स या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए आरज़ी या काम के हिसाब से खिदमात अंजाम देते हैं, जिनमें ड्राइवर्स, फूड डिलीवरी राइडर्स, फ्रीलांसर्स और दीगर ऑन डिमांड सर्विस फराहम करने वाले शामिल हैं। इस बोर्ड का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन 27 जनवरी को कर्नाटक प्लेटफॉर्म बेस्ड गिग वर्कर्स सोशल सिक्योरिटी और वेलफेयर एक्ट 2025 के तहत जारी किया गया। नए कानून के मुताबिक तमाम ऐप बेस्ड प्लेटफॉर्म्स, जिनमें राइड हेलिंग और डिलीवरी कंपनियां शामिल हैं, को 45 दिन के अंदर इस बोर्ड में रजिस्ट्रेशन कराना लाजमी होगा। इसके अलावा कंपनीज़ को अपने गिग वर्कर्स की तफसीलात जमा कराने और वर्कर्स को की जाने वाली अदायगियों पर 1 से 1.5% वेलफेयर फ़ीस अदा करनी होगी। हुक्काम के मुताबिक ये रकम एक मखसूस वेलफेयर फ़ंड में जमा की जाएगी, जिसे हेल्थ इंश्योरेंस, हादसाती इंश्योरेंस और शिकायत के इज़ाले जैसे फ़वाइद के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। लेबर मिनिस्टर संतोष लाल बोर्ड के एक्स ऑफिशियो सदर होंगे। वेलफेयर फ़ीस हर 3 माह बाद वसूल की जाएगी। अदायगियों और तामील की निगरानी के लिए एक डिजिटल निज़ाम भी कायम किया जाएगा। बोर्ड में सरकारी अफसरान, गिग वर्कर नुमाइंदे और एग्रीगेटर कंपनीज़ के नामज़द अरकान शामिल हैं। गिग वर्कर यूनियंस ने इस इक़दाम का खैर मकदम करते हुए इसे तवील अरसे से दरकार हिफाजती निज़ाम करार दिया है। ताहम सनती हलकों ने लागत, डेटा रिपोर्टिंग और तरीक़ेकार की वजाहत न होने पर तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए हैं। ये कानून मई 2025 में जारी किए गए ऑर्डिनेंस के मुताबिक है, जो कम उजरत और समाजी तहफ़्फ़ुज़ की कमी के ख़िलाफ़ मुल्कगीर एहतजाज के बाद लाया गया था। कर्नाटक उन चंद रियासतों में शामिल है जिन्होंने गिग वर्कर्स के लिए बाकायदा कानून साजी की है, और अब तवज्जो इस बात पर मरकूज़ है कि ये बोर्ड ज़मीनी सतह पर कितना मुअस्सर होता है। हुकूमत ने अपोजिशन के इस मुतालबे को मुस्तरद कर दिया है कि पार्लियामेंट के आइंदा बजट इजलास में VB-G रामजी एक्ट और स्पेशल इंटेंसिव रिविजन पर बहस कराई जाए। पार्लिमानी उमूर के वज़ीर किरण रिजिजू ने कहा कि इन दोनों मामलात पर पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में पहले ही बहस हो चुकी है और अब गैर रिवर्स नहीं किया जा सकता। इजलास के दौरान अपोजिशन जमातों ने सरकारी कार्रवाई का एजेंडा दस्तयाब न होने पर एतराज़ किया, जिस पर वज़ीर ने यकीन दिलाया कि मुनासिब वक्त पर इसे जारी कर दिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक अपोजिशन अरकान ने VB-G रामजी, SIR, अमरीका की जानिब से भारत पर आयद टैरिफ, खारिजा पॉलिसी, फ़ज़ाई आलूदगी, मईशत की सूरत हाल, कम उम्र बच्चों के लिए सोशल मीडिया पर पाबंदी समेत कई दीगर उमूर पर बहस का मुतालबा किया।
ادھر کانگریس نے بجٹ اجلاس سے قبل قانون سازی کے ایجنڈے کی تشہیر نہ کرنے پر حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ کانگریس رہنما کے سریش نے کہا کہ کل جماعتی اجلاس میں پارٹی رہنماؤں نے سوال اٹھایا کہ حکومت کن بلز کو لانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ راہل گاندھی نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کا MGNریگا کو کمزور کرنے کا مقصد مزدوروں سے اجرت پر بات چیت کا حق چھیننا، پنچایتوں کے اختیارات محدود کرنا اور ملک کو چند ہاتھوں میں مرکوز طاقت کے دور کی طرف واپس لے جانا ہے۔ مہاراشٹر کے ڈپٹی چیف منسٹر اجیت پوار 28 جنوری کی صبح ایک نجی طیارے کے حادثے میں ہلاک ہو گئے۔ حادثہ پونے ضلع کے بارامتی کے قریب ہوا، جہاں طیارہ لینڈنگ کے دوران کنٹرول کھو بیٹھا۔ طیارے میں موجود دیگر 4 افراد بھی ہلاک ہو گئے۔ بھارت میں سونے اور چاندی کی درآمدات 2025 میں انحصار کی حد تک بڑھ گئی، جس نے حکومت اور پالیسی سازوں میں تشویش پیدا کر دی ہے۔ سونے کی درآمدات 1.6% بڑھ کر تقریباً $58.9 بلین تک پہنچ گئیں، جبکہ چاندی کی درآمدات 44% بڑھ کر $9.2 بلین ہو گئی ہیں۔ اگرچہ دونوں دھاتوں کی قیمتیں عالمی سطح پر بلند ترین رہیں، بھارت دنیا میں دوسرے نمبر پر سونے کا صارف اور سب سے بڑا چاندی کا بازار ہے، لیکن سونے کی تقریباً پوری اور چاندی کی 80% سے زیادہ ضروریات درآمدات پر منحصر ہیں، جس سے تجارتی خسارہ بڑھا اور روپے پر دباؤ پڑ گیا۔ تاجروں اور ماہرین کا کہنا ہے کہ حکومت امپورٹ ڈیوٹی بڑھا سکتی ہے تاکہ درآمدات کو کم کیا جا سکے، جیسا کہ ماضی میں مالیاتی دباؤ کے دوران کیا گیا تھا، لیکن پہلے ڈیوٹی میں اضافے نے طلب میں واضح کمی نہیں لائی اور بڑھتی قیمتوں کے باوجود سونے اور چاندی میں سرمایہ کاری طلب برقرار ہے۔ بھارتی فاسٹ بالر جسپریت بمراہ کو عالمی سطح پر دنیا کا بہترین بالر قرار دیا جا رہا ہے، خاص طور پر جنوبی افریقہ کے سابق فاسٹ بالر مارکل نے ان کی کارکردگی کو فراری کار جیسا مستحکم اور طاقتور بتایا ہے۔ مارکل نے کہا ہے کہ بمراہ اپنی تیز رفتار، کنٹرول اور دباؤ میں بہترین پرفارمنس کے لیے جانے جاتے ہیں اور ان سے ہمیشہ جیت کی بال کی امید رکھی جاتی ہے۔ مارکل نے یہ بھی بتایا کہ بمراہ پر ہمیشہ بہت زیادہ توقعات ہوتی ہیں، خاص طور پر میچ کے اہم لمحات میں، اور اسی وجہ سے انہیں فراری کار کی مثال دی جاتی ہے، ایسی اعلیٰ کار جو بہترین مواد اور خیال کے ساتھ بہترین کارکردگی دیتی ہے۔ بمراہ اپنے غیر روایتی ایکشن، بہترین لائن اور لینتھ اور دباؤ والے مواقع میں وکٹیں لینے کی صلاحیت کی وجہ سے آج کے دور کے سب سے قابل بھروسہ بالرز میں شمار ہوتے ہیں، عالمی سطح پر خاص مقام بھی رکھتے ہیں۔ ہندی فلم تیرے عشق میں، جس میں کرتی سینون اور دھنوش مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، اس فلم کے ایک خاص سین پر سوشل میڈیا پر بحث گرم ہے۔ فلم میں کرتی سینون کا کردار مکتی ایک 2200 صفحات پر مشتمل PhD تھیسس جمع کرانے کا دعویٰ کرتی ہے، جسے ملک بھر کے PhD طلباء اور تحقیق کاروں نے حقیقت سے دور اور غیر سنجیدہ قرار دیا ہے۔ اس خاص منظر نے ایکس پر میمز اور طنزیہ تبصروں کا طوفان کھڑا کر دیا ہے، کیونکہ عام طور پر تھیسس 300 سے 400 صفحات تک ہوتی ہے اور 2200 صفحات کا ہونا تقریباً ناممکن سمجھا جاتا ہے۔ طلباء نے کہا کہ فلم میں جامعاتی اصولوں اور تحقیق کے طریقہ کار کو غلط طریقے سے پیش کیا گیا ہے اور اس سے فلم کے ساتھ اکیڈمک حقیقت کا بھی مذاق بن گیا ہے۔ بہت سے رد عمل میں طنزیہ تبصرے بھی شامل ہیں، جیسے یہ تھیسس گائیڈ کبھی منظور ہی نہیں کرے گا یا پروفیسر اسے پڑھنے تک نہیں بیٹھے گا۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی، اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔